बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्ज़ा। क्या हाल है हुजूर, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं, दुआ करता हूं आप जहां हो खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों, तंदुरुस्त हों। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं। हम सबको बचपन में पढ़ाया जाता है, स्कूल में पढ़ाया जाता है, मदरसे में पढ़ाया जाता है, घर की तरबियत होती है, वालिदैन पढ़ाते हैं कि लालच एक बुरी बला है। और हर माशरे के अंदर ये बताया जाता है, सिर्फ हमारा माशरा नहीं है, हर माशरे में कहा जाता है लालच एक बुरी बला है। लेकिन जैसे जैसे हम बड़े होते जाते हैं ना, हम इस बात को फरामोश करते चले जाते हैं। अब ये बात मैं आपसे इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि एक ओवरसीज़ पाकिस्तानी की एक ऐसी कहानी है, एक ऐसा वाक़या जिसको सुनेंगे तो आपको हँसी भी आएगी और जिसको सुनेंगे ना आप तो आपको लगेगा कि यार हमारे मुल्क के अंदर ज़रा से पैसों के लिए लोग अपनी बेटियां तक कुर्बान कर देते हैं। अब जनाब ये वाक़या है इकबाल नामी शख्स का जिसकी उम्र 58 ईयर्स ओल्ड होती है। अब आप इसको अधेड़ उम्र शख्सियत भी कह सकते हैं। ऑब्वियसली 58 उम्र एक बड़ी उम्र होती है। आपके पोते नवासे हो जाते हैं उस उम्र में ना, अच्छी खासी बड़ी उम्र होती है। लेकिन जनाब इसको ये इंग्लैंड के अंदर रह रहा होता है, पैसा इसके पास ठीक ठाक होता है, अच्छी खासी मिल्कियत इसके पास होती है। सोचता है यार मैंने शादी करनी है और शादी मैंने करनी है कम सिन लड़की से जिसकी उम्र ज़्यादा ना हो, 20-22 साल से ज़्यादा ना हो, मतलब 18-19 साल की हो तो ज़्यादा अच्छी बात है। अच्छा, बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि पाकिस्तान में ऐसे बहुत सारे घराने मौजूद हैं जो चंद पैसों के लिए और इस सोच की वजह से कि भाई उनके अपने बेटे भाई बहन बैरून मुल्क सेटल हो जाएंगे, वो अपनी बच्चियों की शादी आंखों पर पट्टी बांध के कर देते हैं। उनको नहीं पता होता भाई जिसका रिश्ता आ रहा है वो कैसा है, किस तरीके का है, 4 पैसे कमाता है बस, इसके अलावा वो और कुछ नहीं सोचते। ये सोचते हैं कि जनाब पाउंड्स में कमा रहा है, डॉलर्स में कमा रहा है, ब्याह दो अपनी बेटी। ऐसे बेतहाशा घर मौजूद हैं। भले आपको ये बात बुरी लगे लेकिन बात हकीकत पर मबनी करनी चाहिए। इसी तरीके से इकबाल जो है ना, वो किसी बंदी से बात करता है जो कि पाकिस्तान के अंदर रिश्ते लगाती हैं और वो उसको बताती हैं कि जनाब एक लड़की है और उसका नाम है राबिया। सियालकोट की गालिबन ये लड़की है और इसके घर वाले इसकी शादी के लिए रजामंद हैं और मैंने उनको बता दिया है कि जनाब ये जो लड़का है वो इंग्लैंड में रहता है और मैंने तुम्हारी उम्र जो है ना वो 55 साल बताई है। तो उन्होंने कहा ठीक है, कोई मसला नहीं है। अब ये इकबाल जो है ना वो पूछता है कि लड़की की उम्र क्या है। वो कहते हैं जनाब अभी अभी ये 18 साल की हुई है, लड़की 18 साल की हुई है। वो कहते हैं चलो ठीक है यार, बहुत अच्छी बात है, मैं तो 20-22 साल की सोच रहा था, मुझे तो 18 साल की लड़की मिल रही है। अब ये क्या करता है, ये अपना बैग वैग पैक करता है, फौरी तौर पर पाकिस्तान पहुंच जाता है। फौरी तौर पर इनकी जैसे कहते हैं ना चट मंगनी पकड़ ब्याह वाला हिसाब किताब, फौरी तौर पर इसकी शादी हो जाती है क्योंकि इकबाल को ये यकीन नहीं होता कि भाई ये घर वाले मुकर ना जाएं। 58 ईयर्स ओल्ड एक बड़ी उम्र होती है। खैर जनाब ये 2 हफ्ते वहाँ पर अपने ससुराल के अंदर रहता है, शादी इसकी हो चुकी होती है, लड़की भी काफ़ी खूबसूरत होती है। 2 हफ्ते वहाँ रहता है, मीनवाइल लड़की के पेपर बनते हैं, ये लेके इसको इंग्लैंड आ जाता है। इंग्लैंड में जनाब इसका बड़ा ख्याल रखा जाता है। इकबाल नामी शख्स, इसको लगता है कि मेरे हाथ में हीरा आ गया है, ठीक है, मैं इसको छुपा के रखूंगा, लोगों को दिखाऊंगा नहीं, लोग मुझे हंस पे हंसेंगे कि यार अपनी बेटी की उम्र से तुमने शादी कर ली, शायद बेटी भी तुम्हारी इससे बड़ी उम्र की होती। लेकिन ये इंग्लैंड में अपनी कम्युनिटी में मुसलमानों में ये लेके नहीं निकलता है। अब आगे बढ़ते हैं। होता क्या है जनाब, एक दिन ये लड़की कहती है कि यार मैं घर पे रह के ना, अच्छा पैसा बेतहाशा होता है, शॉपिंग ठीक ठाक कर रही होती है, हर चीज़ इनके हाथ में होती है। लड़की राबिया ये कहती है कि यार मैं घर पे रहते रहते बोर हो चुकी हूँ, मुझे ना काम करना है, बाहर निकल के मुझे एक्सप्लोर करना है। मैं इंग्लैंड आई हूँ, ठीक है, मुझे एक्सप्लोर करना है कि यहाँ का माशरा कैसा है, यहाँ के लोग कैसे हैं, यहाँ की सोच कैसी है। अब इसका शौहर इकबाल कहता है यार तुमने क्या करना है बाहर निकल के, तुम्हें पैसे की ज़रूरत क्या है, पैसा हर चीज़ तुम्हारे पास मौजूद है, गाड़ी है, घर है, ठीक है, आपके पास पाउंड्स हैं, आपको जाके सिर्फ खर्च करना है, कोई आपसे सवाल जवाब नहीं कर रहा। उसने कहा भाई मैं पैसे कमाने के लिए जॉब नहीं करना चाहती, मैं लोगों को एक्सप्लोर करना चाहती हूँ, मिलना चाहती हूँ, मैं चीज़ों को एक्सप्लोर करना चाहती हूँ, तो मेरे लिए तो नई जगह है। अच्छा ले दे के वो इकबाल कहता है ठीक है यार मैं रजामंदी ज़ाहिर कर देता हूँ। थोड़ा बहुत ही ज़्यादा इश्क में मुब्तला हो चुके होते हैं 18 साली लड़की से। अब ये क्या करती हैं, ये जिस दिन कमाने के लिए बाहर निकलती हैं, अच्छा कमाने से पहले इकबाल ये कहता है ठीक है मेरे एक दोस्त की कंपनी है, मैं वहाँ पर तुम्हें लगवा देता हूँ, तुम्हें लोगों से मिलना ही है ना, तो मेरे दोस्त की कंपनी है, मेरी नज़रों के सामने भी रहोगी। तो ये कहती है नहीं, मैं अपनी मर्जी से खुद जॉब सर्च करूंगी और खुद ढूंढूंगी। 18 साल लड़की जिसके पास बहुत हुआ इंटर की डिग्री होगी, बहुत हुआ अगर हुआ तो, ठीक है, मैट्रिक से ज़्यादा गालिबन शायद नहीं होगी, उसको कौन नौकरी देगा इंग्लैंड में। लेकिन जनाब वो कहती है नहीं मैं खुद ही ढूंढूंगी। इसका जो शौहर होता है ना वो भी कहता है चलो ठीक है यार ये भी कर लो। अब ये लड़की बाहर निकलती है, जिस दिन ये नौकरी पर जाती है उसके बाद से ये वापस नहीं आती। अब भाई इसका शौहर परेशान, इकबाल कि घर वालों को क्या मुंह दिखाएगा, इसके अपने घर वालों को क्या मुंह दिखाएगा, परेशान, ढूंढना ये वो। 4 महीने तक ये लड़की जो है ना वो गायब रहती है। 4 महीने के बाद
یہ لڑکی سامنے آتی ہے لیکن سامنے اکیلے نہیں آتی، اس کے ساتھ ایک اور لڑکا ہوتا ہے. وہ لڑکا بھی پاکستانی ہوتا ہے اور وہ وہاں کا برٹش نیشنل ہوتا ہے. ان کا آپس میں کوئی نہ کوئی رابطہ ہوا. رابطہ ہونے کے بعد انہوں نے کہا کہ کس طریقے سے اقبال نامی تمہارے ادھیڑ عمر شوہر سے جان چھڑائی جائے. وہ کہتی ہے کہ ٹھیک ہے، میں نوکری کا بہانہ کرتی ہوں، نوکری کا بہانے کر کے گھر سے نکلتی ہوں اور اس کے بعد پھر میں تمہارے ساتھ زندگی گزار لوں گی. لیکن اس کے اندر نا ایک بڑا ایک اہم سوال ہے. لڑکی جب تک پرانے نکاح سے کلیئر نہیں ہوئی، آزاد نہیں ہوئی، جب اس کا پرانا نکاح ختم نہیں ہوا، اس نے نکاح پہ نکاح کیسے کر لیا؟ لیکن یہ سارا جھگڑا آپ پاکستان کے اندر کرو گے، یہ سارا جھگڑا آپ پاکستانی جیسے معاشرے کے اندر کر سکتے ہو. انگلینڈ کے اندر تو کوئی نہیں پوچھتا آپ سے یہ ساری چیزیں. اب انہوں نے کیا کیا، انہوں نے اقبال کو آ کے بولا کہ یا تو تم مجھے علیحدگی دے دو یا پھر میں تمہیں لے کے چلی جاؤں گی انگلینڈ کے عدالتوں کے اندر، اور تم پر بھی یہ کیس بن جائے گا کہ اتنی چھوٹی عمر کی لڑکی سے تم نے شادی کی تو کی کیسے. تو وہ ڈر جاتا ہے. اقبال بیسکلی ڈرپوک قسم کا آدمی ہوتا ہے. وہ اپنی بیوی کو لوگوں سے نہیں ملوا رہا ہوتا کہ لوگ مجھے تھو کریں گے، وہ اس لیے نہیں ملوا رہا ہوتا کہ یار مجھ سے زیادہ بہتر اس کو شخص نہ نظر آ جائے. اور اس لڑکی نے یہ بات پہلے سے سوچ کے رکھی تھی، اور یہ بات اس نے اپنے گھر والوں کو بولی کہ جب میرے لیے یہ رشتہ آیا تب آپ کو کیا لگتا تھا میں نے اس کی شکل پہ شادی کی ہے؟ مجھے اس کا بات کا اندازہ تھا کہ میں ساری زندگی عیاشی تو کر لوں گی، پیسہ بھی کما لوں گی، لیکن ایک انسان کی خوشی ہوتی ہے، ایک لائف پارٹنر اپنی مرضی کا چنا جاتا ہے، اپنی عمر کا چنا جاتا ہے. 5 سال بڑھاؤ 2 سال بڑھاؤ، ایک مینٹیلٹی ہوتی ہے، ایک سوچ ہوتی ہے. ٹھیک ہے، جنریشن گیپ نہیں ہوتا ہے، 2-4 سال کا گیپ چلتا ہے، لیکن ایسا نہیں ہوتا کہ جنریشن کا گیپ آ جائے بیچ میں. اس نے کہا میں نے اس کو سیڑھی کی طرح استعمال کیا. اس نے بھی لالچ کی تھی کہ اس کو 18 سال کی لڑکی مل رہی ہے، اس کو کوئی 40 سال کی عورت نہ دیتا ہے، اس کو 18 سال کی لڑکی مل رہی تھی. لڑکی نے بھی لالچ کی کہ میں اس کو سیڑھی بنا کے میں انگلینڈ چلی جاؤں گی اور وہاں پر جا کے میں خوبصورت ہوں، جوان ہوں، تو مجھے کوئی بہتر لڑکا مل سکتا ہے. اس کے بعد ان سے علیحدگی اختیار کرتی ہیں اور پھر وہ دوسرے پاکستانی لڑکے کے ساتھ بالکل سیڈ زندگی گزار رہی ہوتی ہیں. تو جب میں نے اپنی پورے اس واقعے کا ذکر آپ سے شروع کیا نا، میں نے اس لیے بات بولی کہ لالچ کے بارے میں کہا جاتا ہے، بچپن سے پڑھایا جاتا ہے، ہر معاشرے میں سکھایا جاتا ہے کہ لالچ بری بلا ہے. آپ لالچ کی بنیاد پر کوئی رشتہ بنانے جائیں گے، اور بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے ہمارے معاشرے کے اندر 50% سے زیادہ رشتے لالچ کی بنیاد پر کیے جاتے ہیں. لڑکی لڑکے کی نوکری دیکھتی ہے، پیسہ دیکھتی ہے، گھر دیکھتی ہے، گاڑی دیکھتی ہے. لڑکا کیا کرتا ہے؟ لڑکی کا سٹیٹس دیکھتا ہے. لڑکی بھی آج کل کما رہی ہے، نہیں کما رہی، کتنی خوبصورت ہے، کیا اس کی عمر ہے. اس سارے معاملے نے نا ہمارے معاشرے کے اندر نکاح جیسی خوبصورت چیز کو ایسا بنا دیا ہے کہ اٹس لائک، اللہ معاف کر میں بولنا نہیں چاہتا، لیکن اٹس لائک اے بزنس. آپ اپنی پروڈکٹ کو دوسرے کو دکھا کے سامنے والی پروڈکٹ کے حساب سے اس کا موازنہ کر رہے ہو. کتنی غلط سوچ ہے یہ. نکاح عورت کی مرضی، لڑکی کی مرضی، بچے کی مرضی بڑی ضروری ہوتی ہے اس چیز میں. پوچھنا چاہیے. اس لیے نکاح کراتے وقت، نکاح پڑھاتے وقت پہلے لڑکی سے پوچھا جاتا ہے کہ آپ کو اس کے نکاح میں دیا جا رہا ہے کہ آپ کو قبول ہے یا نہ قبول ہے. لیکن ہمارے معاشرے کے اندر اس کو ایک طریقے سے سوری ٹو سے بہت ساری چیزوں سے مشروط کر دیا گیا ہے. اچھا کمانا ہوگا، اچھی گاڑی ہوگی. 25 سال کا نوجوان کس طریقے سے اپنی زندگی کے اندر سیٹل ہوگا؟ بڑے باپ کی اولاد ہو تو سمجھ آتا ہے، خود سے وہ سیٹل نہیں ہو سکتا 25 سال کی عمر میں. چاہے دنیا کے کسی بھی ملک میں وہ کام کرتا ہو، 25 سال کی عمر کا کوئی بھی لڑکا سیٹل ہو ہی نہیں سکتا اپنی زندگی میں. 32 سال تک وہ سیٹل ہوتا ہے. ٹھیک ہے، 32 سال تک وہ سیٹل ہوتا ہے. اس کی جاب دیکھی جاتی ہے پاکستان کے اندر، بھائی کم سے کم 2 لاکھ روپے منیمم کما رہا ہوں، 2 لاکھ سے کم میں گزارا نہیں ہوگا. وہ کیا دیکھتے ہیں؟ بھائی لڑکی اچھے گھرانے کی ہو. میں نے ایک رشتے کا ایڈ دیکھا، میری نظروں کے سامنے گزرا. مطلب 42 سال کا ایک لڑکا، مطلب وہ پریکٹسنگ وکیل تھا، مطلب وکیل بھی نہیں بنا تھا، وہ کسی کے ساتھ پریکٹس کر رہا تھا. اس نے اپنی ضرورت کے جو لڑکی جس کے لیے لکھا ہوا تھا کہ بھائی ضرورت رشتے میں، اس نے لکھا ہوا تھا ڈیفینس کلفٹن PCHS. اس کے علاوہ مجھے آپ رشتے مت دکھائیے گا. آپ نے لڑکی کا کرائٹیریا اس کے رہنے کے جس علاقے میں وہ رہتی ہے اس سے آپ نے مشروط کر دیا. مجھے سمجھ نہیں آئی یہ بات. اگر آپ کو سمجھ آئی ہے نا تو آپ کامنٹ سیکشن میں بتائیے گا کہ کیا واقعی میں یہ رشتہ ہو رہا ہے یا ایک طریقے سے بزنس ہو رہا ہے. اور اگر اس طرح سے ہوتا ہے تو اس کا انجام نا یہ رابعہ اور اقبال اس طرح کے لوگوں سے ہوتا ہے. اور اس طرح کی ایک نہیں ہزاروں کہانیاں ہیں. آپ امریکہ جائیں، آپ انگلینڈ جائیں، آپ پاکستانیوں سے ملیں گے، ایک نہیں ہزاروں کہانیاں اس طرح کی ہیں. کبھی لڑکی استحصال کرتی ہے، کبھی لڑکے جو لڑکے والے ہوتے ہیں وہ لڑکی کا استحصال کر رہے ہوتے ہیں.
خیر جناب, کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. زندگی رہی, صحت رہی, آپ کی دعائیں رہیں تو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.